अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम। सामीन हज़रात, हबीबी इस्लामिक नेटवर्क पर आपका खैर मक़दम है और हम आपकी खिदमत में फिर अपने सूबे यूपी से 5 अल्लाह के बहुत बड़े वलियों की दरगाह की ज़ियारत कराने के लिए जा रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि जिस तरीके से आपने हमारे पिछले वीडियो को पसंद फरमाया था और उसको शेयर किया था, इंशाअल्लाह आप इसको भी ज़रूर समात करेंगे और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर फरमाएंगे। तो सामीन हज़रात, सिर्फ़ इस लालच में कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अलीशान है, इंद ज़िक्र स्वालिहीन तनज़्ज़लुर रहमा, जहाँ अल्लाह वालों का ज़िक्र होता है वहाँ अल्लाह की रहमत के फ़रिश्तों का नुज़ूल होता है। और किताबों के अंदर आता है ज़िक्र स्वालिहीन कफ़ारतुज़्ज़ुनूब, यानी अल्लाह वालों का ज़िक्र गुनाहों का कफ़ारा हो जाता है। तो सामीन हज़रात, आज हम आपको सबसे पहले जो ज़ियारत करा रहे हैं वो शख्सियत है सैयद सलार मसूद गाज़ी शहीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपकी पैदाइश 21 रजब हिजरी 405 को हुई और आपने जाम शहादत 14 रजब 424 में नौश फरमाया। हज़रत गौसे आज़म से 65 साल पहले आप दुनिया में तशरीफ़ लाए। आपका मज़ार पुरनवार बहराइच शरीफ में मौजूद है और आपके सगे मामू हज़रत महमूद गज़नवी हैं। आपका मर्तबा ये है कि हज़रत मखदूम बिहार रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि जब भी मैं ख्वाजा गरीब नवाज़ की तरफ रुजू करता तो मुझे आप सैयद सलार मसूद गाज़ी की तरफ इशारा फरमाते और ये इशारा मिलता कि ऐ याहिया मुनीरी, तरीक़त की तुम्हारी सारी मंजिलें सैयद सलार मसूद गाज़ी की बारगाह से पूरी हो जाएंगी। तो सामीन हज़रात, आप अल्लाह के बहुत बड़े वली हैं और शहीद हैं। दूसरे नंबर पर हज़रत मुहिब्बुल्लाह शाह इलाहाबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आप इतनी शान के वली हैं कि आप इनकी शान का अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि हिंदुस्तान के अज़ीमुश्शान बादशाह हज़रत औरंगज़ेब रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब दिल्ली की जामा मस्जिद में तरावी में कुरान पाक पढ़ रहे थे तो लुक़मा देने वाले हज़रत मुहिब्बुल्लाह शाह इलाहाबादी ही थे। आपने लुक़मा दिया, हज़रत औरंगज़ेब को जलाल आ गया और आपने इरशाद फरमाया, कौन है जिसने लुक़मा दिया है? हज़रत मुहिब्बुल्लाह शाह इलाहाबादी आगे बढ़े और कहा, जो हम बता रहे हैं वही सही है। सामीन हज़रात, बहस बहुत आगे बढ़ गई। उसके बाद हज़रत मुहिब्बुल्लाह शाह इलाहाबादी को कुरान पाक दिखाया गया तो 4 कुरान पाक के नुस्खों में वो था जो हज़रत औरंगज़ेब पढ़ रहे थे और 3 में वो था जो हज़रत मुहिब्बुल्लाह शाह इलाहाबादी बता रहे थे। तो हज़रत औरंगज़ेब कहते हैं, हज़रत अभी भी ज़्यादती मेरी ही जानिब है। हज़रत मुहिब्बुल्लाह को जलाल आ जाता है और आपने अपनी चादर को हज़रत औरंगज़ेब के सर पर डाला और कहा, औरंगज़ेब देख सही क्या है और गलत क्या है। हज़रत औरंगज़ेब कहते हैं कि चादर जैसे ही सर पर आई, लोहे महफूज मेरी माथे की आंखों के सामने आ गया और मैंने देखा कि लोहे महफूज पर वही लिखा था जो हज़रत मुहिब्बुल्लाह शाह इलाहाबादी फरमा रहे थे। तो सामीन हज़रात, हज़रत मुहिब्बुल्लाह शाह इलाहाबादी बहुत शान के वली हैं। आपका मज़ार पुरअनवार दरियाए जमुना इलाहाबाद में आज भी रहमतें बरसा रहा है। सामीन हज़रात, तीसरे नंबर पर हम आपको ज़ियारत करा रहे हैं असद जहांगीरी हज़रत ख्वाजा मोहम्मद नबी रज़ा शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैह उर्फ़ दादा मियाँ। आपका मज़ार पुरअनवार लखनऊ शरीफ में मौजूद है। आपकी पैदाइश 25 रबीउल अव्वल हिजरी 1284 को हुई और आपका विसाल 24 रबीउल अव्वल हिजरी 1329 को हुआ। सामीन हज़रात, हज़रत की शान इतनी बुलंद है कि आपको असद जहांगीरी इसलिए कहा जाता है कि एक मर्तबा आप एक बुज़ुर्ग के उर्स पाक में हाजिर हैं और वहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआए खैर कर रहे हैं, इबादत कर रहे हैं और एक खादिम आपका जो साथ रहा करता था वो मौजूद है। आपने इरशाद फरमाया, खादिम तुम बाहर चले जाओ, अभी हम नमाज अदा कर रहे हैं। वो खादिम बाहर जाकर आराम में लग जाता है, आराम करने लग जाता है। अचानक उसको नींद आ जाती है। सामीन हज़रात, कुछ ही घंटे के बाद वो उठा और उसने देखा कि हज़रत
کیا کر رہے ہیں؟ جب اندر کو گیا تو دیکھتا کیا ہے کہ حضرت کے مصلے پر ببر شیر بیٹھا ہوا ہے۔ وہ فوراً باہر کو بھاگا، لیکن جیسے ہی باہر کو نکلا حضرت خواجہ نبی رضا شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آواز دی، اے میرے پیارے مرید، میں یہاں پر موجود ہوں۔ سامعین حضرات، حضرت وہاں پر موجود تھے۔ اتفاق سے حضرت کے پیر و مرشد بھی وہاں پر موجود تھے۔ حضرت کے مرید نے آپ کے پیر و مرشد سے کہا کہ حضور، میں نے اپنے پیر کو ایسے ایسے دیکھا ہے۔ تو حضرت خواجہ نبی رضا شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پیر و مرشد ارشاد فرماتے ہیں، پیارے مرید، یہ میرا جو مرید ہے یہ حقیقتاً اسد جہانگیری ہے، یعنی سلسلہ جہانگیریہ کا یہ شیر ہے۔ تو سامعین حضرات، آپ بہت مرتبے والے ولی ہیں، اللہ نے آپ کو بہت بڑا مرتبہ دیا ہے۔ اس لیے کسی شاعر نے یہ کہا ہے، شاعر اسلام کہتے ہیں کہ یہ وہ در ہے نظر آتی جہاں شان الہی ہے، یہ وہ در ہے نظر آتی جہاں شان الہی ہے، لباس فخر میں شان رضا کی بادشاہی ہے، زمانہ کچھ کہے ہم کو زمانے سے نہیں مطلب، ثبوت حق پہ کافی آپ کی تنہا گواہی ہے۔ سامعین حضرات، چوتھے نمبر پر حضرت شیخ خمن پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کا نام نامی اسم گرامی سید قیام الدین علیہ الرحمت و رضوان ہے، جو چار باغ ریلوے اسٹیشن لکھنؤ میں آپ تشریف فرما ہیں۔ آپ کا مزار پرانوار پٹریوں کے بیچوں بیچ میں ہے۔ سامعین حضرات، کہا جاتا ہے کہ آپ سید سالار مسعود غازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ ہی تشریف لائے ہیں، اور اتنی شان کے ولی ہیں کہ جب انگریز افسر نے آپ کے مزار کے اوپر سے ریل کی پٹری کو بچھایا تو کہا جاتا ہے کہ رات کو پٹری بچھا دی جاتی تھی اور صبح کو پٹری بہت دور پڑی ہوئی ملتی تھی۔ 3-4 مرتبہ جب یہ حادثہ ہوا تو اس کے بعد انگریز افسر اس بات کو سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ آخر معاملہ کیا ہے، تو اس نے دیکھا کہ وہاں پر ایک مزار شریف موجود ہے۔ تو سامعین حضرات، آپ اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں۔ 5ویں نمبر پر آتا ہے شیخ سلیم چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ آپ کی پیدائش ہجری 897 میں ہوئی اور آپ کا وصال 980 ہجری میں ہوا۔ سامعین حضرات، یہ اخبار الاخیار کے اعتبار سے آپ کی تاریخ پیدائش ہے، اور آپ اللہ کے اتنے بڑے ولی ہیں کہ جن کی دعا سے اکبر جیسے عظیم الشان بادشاہ کے گھر میں اللہ نے لڑکے کو جنم دیا۔ کہا جاتا ہے کہ جب اکبر کے گھر میں کوئی اولاد نہیں تھی تو اکبر پیدل چل کر ہندوستان کے راجا حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں پہنچا، لیکن حضرت خواجہ غریب نواز کی جانب سے اشارہ ہوا کہ جاؤ، تمہارا حصہ شیخ سلیم چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں رکھا ہوا ہے۔ سامعین حضرات، جیسے ہی اکبر حضرت شیخ سلیم چشتی کی بارگاہ میں پہنچا اور پہنچنے کے بعد عرض کی، سرکار میرے گھر میں بیٹا نہیں ہے، آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دیں کہ بیٹا اللہ مجھے عنایت کر دے۔ تو حضرت شیخ سلیم چشتی فرماتے ہیں، اے اکبر، تمہاری قسمت میں حقیقتاً بیٹا ہے ہی نہیں۔ تو بادشاہ کہتے ہیں، سرکار اگر میری تقدیر میں ہوتا تو میں آپ کی بارگاہ میں کیوں آتا؟ آپ رب کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ مجھے بیٹا عنایت فرمائے۔ سامعین حضرات، مختصر یہ ہے کہ انہوں نے دعا کی اور اللہ نے اکبر کے گھر میں ایک اچھے سے بیٹے کو جنم دیا، جس کا بعد میں نام سلیم ہی رکھا گیا۔ تو سامعین حضرات، حضرت کے مرتبے کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں آپ کی کس قدر مقبولیت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سامعین حضرات، اگر آپ کو لگا ہو کہ یہ ویڈیو ہمیں دوسرے بھائیوں تک پہنچانا چاہیے تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔